अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम मश्क नंबर 4 करने लगे हैं। मंदरजा झैल अल्फाज के मोनस बनाएं और इसम की गर्दान करें। उन्होंने हमें ये अल्फाज दिए हुए हैं और अब हमने इनकी मोनस बनानी है। जब उन्होंने मेंशन कर दिया है कि मोनस बनाए तो इसका मतलब है इन सब की मोनस बनेगी। और इसम की गर्दान करें। गर्दान से मुराद वही रफा नसब जर है पूरी। हम चूंकि अभी तक मुजक्कर पढ़ चुके हैं, मोनस पढ़ चुके हैं, वाहिद तस्निया और जमा ये पढ़ चुके हैं। मुजक्कर का भी हमने वाहिद तस्निया और जमा लिखनी है, फिर उनकी मोनस बना के उनकी भी वाहिद जमा और तस्निया। इस तरह हमारे पास जो अशकाल आएंगी वो 18 आएंगी। हमने अब गर्दान 18 अल्फाज पर मुश्तमिल होगी। अब हम वो काम करने लगे। चूंकि इनके आगे उन्होंने मायना नहीं लिखे हुए तो अभी हम भी अपनी गर्दान बनाते हुए तर्जुमे का या मायना का कॉलम ऐड नहीं करेंगे। सबसे पहला लफ्ज था मुअमिनुन, ठीक है, ये वाहिद वर्ड है। इसकी जब हम बनाएंगे नसब, चूंकि ये मुनसरिफ, आपने देखा तनवीन मुअमिनन, हमने ये अलिफ ऐड किया, इसकी जर क्या होगी मुअमिनिन, ये इसकी हालत जर है। अब हमने यहाँ पे जो पहचान करनी है कि इस पे रफा की अलामत कौन सी है, तो हमने देखा ये जो हमारे पास हरकत है ये है, ठीक है। और यहाँ पे ये हरकत कौन सी है, दम्मा की। दम्मा अलामत है रफा की। नसब में क्या है, ये फथा, फथा अलामत है। जर की अलामत क्या है, ये जेर कसरा, तो ये हमारी जर की अलामत है। तो अगर मैं आपसे कहूं कि इसके एराब की पहचान हरकत के जरिए हो रही है या हरूफ के जरिए, तो आप लिखेंगे इसकी एराब की पहचान हरकत के जरिए है, ठीक। अच्छा, इसी तरह फिर अब हमने इसका तस्निया बनाना है। तस्निया में हम क्या करेंगे, हमने पढ़ा कि जो आखिरी आपके पास जो वाहिद का सीगा है उसके एंड से तनवीन हटा के, ठीक है, उसको जबर दे के आगे अलिफ लगाना है और नूने मकसूरा ऐड करना है। इस तरह आपके बन जाएगा मुमिनानी, ये बन गया। फिर आपका आ जाएगा नस्ब में क्या था, अगेन वही तनवीन हटाएंगे, नून को जबर देंगे, आगे या साकिन और नूने मकसूरा ऐड करेंगे मुमिनैनी। और हमें जर में भी इसकी यही शक्ल है मुमिनैनी। यहाँ पे हमारे पास रफा की अलामत क्या है, तो हमने देखा कि हमारे पास यहाँ पे रफा की अलामत ये अलिफ है। अलिफ एक हर्फ आया। यहाँ पे नसब में अलामत क्या है, ये या और जर में भी अलामत ये है। तो अगर मैं आपसे कहूं तस्निया के सीगों में इराब की पहचान हरकत के जरिए हो रही है या हरूफ के जरिए, तो आपको पता चला कि हरूफ के जरिए हो रही है, हरूफ के जरिए। मुजक्कर की जमा सालब, यहां पे हमने देखा कि उसका क्या था मुमिनूना। अगेन वही तरीका था, नून तनवीन हटाई, नून को दम्मा दिया, आगे वाओ ऐड किया और नून मफ्तूहा मुमिनूना। इसी तरह नसब में मुमिनीना, जर में भी मुमिनीना, ठीक है, ये था। अब यहाँ पे हमारे पास इराब की पहचान हम कैसे कर रहे हैं, हरकत के जरिए या हरूफ के जरिए। तो हमें पता चला, ये देखिए ये वाओ जो है इसकी अलामत रफा है वाओ। फिर यहाँ पे या इसकी अलामत नस्ब है और जर अलामत, जो या है जर की अलामत है यहाँ पे। तो यहाँ पे भी जो पहचान हो रही है एराब की वो हरूफ के जरिए हो रही है, ठीक। अच्छा,
اب ہم اس کی بنائیں گے مونس. مونس ہم نے کیسے بنانی ہے کہ یہ جو ہمارے پاس واحد کا صیغہ ہے مؤمنون، یہاں سے بنائیں گے. ہم کیا کریں گے؟ تنوین ہٹا دیں گے، ٹھیک ہے، اور آگے تا مربوطہ ایڈ کریں گے اور تنوین اس کو دے دیں گے. اور یہ کیسے ہوگا؟ یہ دیکھیں، مؤمناتن اس طرح ہو گیا. جب آپ اس کی نصب بنائیں گے، یہاں پہ آپ نے خیال کرنا ہے کہ الف کا اضافہ نہیں کرتے اور استثنا کو ذہن میں رکھنا ہے. دو زبر ہے لیکن الف کیوں نہیں لگا رہے؟ ذہن میں رکھنا ہے جب آپ کے پاس تائے مربوطہ پہ ختم ہونے والے الفاظ اور وہ الفاظ جو الف ممدودہ پہ ختم ہو رہے ہیں، اس کے بعد آپ حالت نصب میں اضافی الف نہیں لگاتے. اسی طرح جر مؤمناتن. اب آپ جب ان کی بات کریں گے کہ ان کے اعراب کی پہچان کیسے، رفع کی علامت یہاں پہ کیا ہے؟ دمہ. یہاں پہ نصب کی علامت کیا ہے؟ فتحہ. اور یہاں پہ جر کی علامت کیا ہے؟ کسرہ. اگین ہمیں پتا چلا کہ واحد کا جو اعراب پہچانا جا رہا ہے وہ حرکت کے ذریعے اس کی پہچان ہو رہی ہے، اعراب بالحرکہ. اور تثنیہ میں مؤمنتانی، ہم نے یہ پڑھا کہ مذکر ہو یا مونس، تسنیہ بنانے کا فارمولا سیم ہے، سیم طریقے سے بنتا ہے. آنی ساؤنڈ اینڈ پہ آنی چاہیے. مؤمنتانی، مؤمنتینی، مؤمنتینی. یہاں پہ کیا پہچان ہے؟ اگین رفع کی علامت الف ہے، یہاں پہ نصب کی علامت یا ہے، اور یہاں پہ نصب کی علامت یا ہے جر، جر میں. تو یہ، اور یہاں پہ پہچان کیسے ہو رہی ہے؟ حروف کے ذریعے، اعراب الحروف. ٹھیک. اب مونس جمع سالم دیکھتے ہیں. مونس جمع سالم آپ نے کیسے دیکھی؟ تا مربوطہ آپ ہٹا دیں گے، اس کے بعد الف کا اضافہ کریں گے اور تائے مبسوطہ لگائیں گے. یہ فارمولا. مؤمناتن، ٹھیک ہے. نصب مؤمناتن، یہ خیال کرنا ہے کہ یہاں پہ کسرہ ہے نصب میں، مؤمناتن. اور جر مؤمناتن. اب ان کی کیسے پہچان ہو رہی ہے اعراب کی؟ رفع کی علامت یہاں پہ پیش ہے دمہ، نصب کی علامت یہاں پہ کسرہ ہے، کسرہ. اور جر کی علامت بھی یہاں پہ کسرہ ہے. تو آپ نے دیکھا کہ مونس جمع سالم میں، مونس جمع سالم میں حرکت کے ذریعے پہچان ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. جبکہ مذکر جمع سالم میں، یہ دیکھیں، مذکر کی جمع سالم میں حروف کے ذریعے ہو رہی تھی. تو یہ آپ ذرا ذہن میں رکھ لیں کہ اپوزٹ ہے مذکر مونس ایک دوسرے کی، ٹھیک ہے. مونس والوں نے پکڑ لیا ہے حرکت کو اور مذکر کی جمع سالم نے پکڑ لیا حروف کو، یہ ذہن میں رکھنا ہے. اچھا، جیسے ہم نے مؤمنون ورڈ کی ہے، اسی طرح مشرکن کی ہے. یہ آپ لوگ خود کیجئے گا سیم. مشرکن، مشرکن الف کے ساتھ، مشرکن، مشرکانی، مشرکینی، مشرکینی، مشرکونا، مشرکینا، مشرکینا. اور اسی طرح آپ ان کی آئیڈینٹیفائی کریں گے کہ کیا ہے. یہاں پہ پیش ہے تو یہ دمہ، یہاں پہ فتحہ ہے تو یہ دیکھیں فتحہ، یہاں پہ مشرکن کسرہ ہے تو یہ کسرہ. اور یہاں پہ آپ آگے اگر لکھ لیں گے تو آپ کی پریکٹس اچھی ہو جائے گی، حرکت کے ذریعے ہو گیا. مشرکانی، اگین یہاں پہ آپ کو پتا چل رہا ہے الف ہے، یہاں پہ یا ہے، یہاں پہ یا ہے. ان کی رفع نصب جر کی علامت بالترتیب. اور یہاں پہ جمع سالم میں واو، یہاں پہ یا، یہاں پہ یا، یہ ان کے ہے. اور یہاں پہ آپ آگے اپنی آسانی کے لیے ضرور لکھیں تثنیہ حروف کے ذریعے، جب مذکر جمع سالم حروف کے ذریعے. ٹھیک. اب ان کی مونس بناتے ہیں. اگین مشرکتن، مشرکتن، مشرکتن. واحد میں آپ نوٹ کیجئے، ہم جو بھی واحد کا صیغہ آ رہا ہے چاہے وہ مذکر کا ہے یا مونس کا ہے، اس کے اعراب کی پہچان حرکت کے ذریعے ہی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. یہ دیکھیں مشرکتن دمہ،
मुशरिकतन ज़बर के साथ यानी फतहा, मुशरिकतिन जर में कसरा के साथ। अगेन तस्निया का सीगा भी आप नोट कीजिए, ख्वाह वो मुज़क्कर है या मुअन्नस है, उसमें भी जो इराब की पहचान हो रही है वो बिल हरूफ, हरूफ के जरिए हो रही है। अलिफ या हरूफ। अच्छा, जब जमा सालम में आते हैं तो हमने देखा यहाँ पे मोनस की जमा सालम में आपकी इराब की पहचान हरकत के जरिए हो रही है। ठीक, ये देखिए, दम्मा, कसरा, कसरा, दम्मा की अलामत जबर, सॉरी पेश यानी दम्मा, रफा की अलामत दम्मा, नसब की अलामत कसरा, जर की अलामत यहाँ पे कसरा है, ये रखना है। अब हम करते हैं सौदिकुन। अगेन वही फॉर्मूला जैसे हमने मुशरिकुन का किया, सौदिकन अलिफ लगाया, सौदिकिन, ठीक है, और इनकी रफा नसब जर बिल तरतीब दम्मा फतहा कसरा है। ठीक है, तस्निया सौदिकानी, सौदिकैनी, सौदिकैनी। अगेन यहाँ पे भी आपकी रफा नसब जर की अलामत बिल तरतीब अलिफ या है। जमा सालिम सौदिकूना, सौदिकीना, सौदिकीना। यहाँ पे भी आपकी बिल तरतीब रफा नसब जर की अलामत वाओ या है। जो बात ज़हन में रखनी है कि तस्निया में हमेशा आपको एंड पे नूने मकसूरा नजर आ रहा है। ठीक है, और जमा सालम में आपको एंड पे ये देखें नूने मफ्तूहा नजर आता है। ठीक है, ये इनकी पहचान होती है। इसी तरह जब आप इसकी बनाएंगे बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे। सौदिकुन के बाद आप क्या करेंगे, तनवीन हटाएंगे और आगे ता मरबूता ऐड करेंगे, तनवीन उसको दे देंगे। सौदिकतुन, सौदिकतन, सौदिकतिन। अगेन सेम वही, दम्मा, फतहा, कसरा, इनकी रफा नसब जर की अलामत है बिल तरतीब। तस्निया सौदिकतानी, सौदिकतैनी, सौदिकतैनी। ठीक, यहाँ पे इसकी क्या अलामत है, अगेन अलिफ या जमा सालिम सौदिकौतुन, ता मरबूता हटा के आपने अलिफ और ताई मबसूता ऐड करना है, सौदिकौतिन, सौदिकौतिन। ठीक है, और यहाँ पे इसकी क्या अलामत है, दम्मा, कसरा, कसरा। तो ये आपने इस तरह करना है। सेम काजिबुन जैसे अभी हमने ऊपर सौदिकुन किया है, मुमिनुन की है, सेम पैटर्न पे है। इसी तरह आप इनकी करेंगे प्रैक्टिस। और काजिबुन, काजिबन, काजिबिन, काजिबानी, काजिबैनी, काजिबैनी, काजिबूना, काजिबीना, काजिबीना, काजिबतुन, काजिबतन, काजिबतिन, काजिबतानी, काजिबतैनी, काजिबतैनी, काजिबातुन, काजिबातिन, काजिबातिन। ये आपकी इनकी गर्दान हो गई। अब आ जाते हैं इस लफ्ज पे, जाहिल, नसब, अगेन जाहिलन अलिफ के साथ, जाहिलिन, रफा की अलामत दम्मा, नसब की अलामत फतहा, जर की अलामत कसरा। तस्निया बनाएंगे, जाहिलानी, जाहिलैनी, जाहिलैनी, रफा नसब जर की अलामत बिल तरतीब अलिफ या। अब यहाँ पे जमा मुकस्सर गिवन है, आपकी किताब में उन्होंने आगे गिवन दी हुई है। आप इसकी ये देखिए, आपने जब बनाया तो ये देखिए उन्होंने आगे आपको जमा मुकस्सर गिवन दी हुई है। जिस लफ्ज के आगे उन्होंने जमा मुकस्सर दी हुई है आप उसकी जमा मुकस्सर बनाएंगे। ठीक है, ये प्रैक्टिस के लिए। वैसे इंफॉर्मेशन के लिए कि जाहिलुन की जमा सालम भी आती है, आलिमुन की भी जमा सालम आती है, लेकिन अभी किताब वाले आपको चाहते हैं कि आप जमा मुकस्सर के साथ इसकी प्रैक्टिस करें, तो अभी हम उसके साथ ही इसकी प्रैक्टिस करेंगे जो किताब में दी गई है। देखिए, अब आपने जब भी जमा मुकस्सर देखी जो हलाऊ, तो आपने एक चीज नोट की कि हमारे पास जो जमा मुकस्सर आई है वो मुनसरिफ है कि गैर मुनसरिफ। इस चीज का आपने ख्याल करना है, बगैर तनवीन के तो ये गैर मुनसरिफ है,
اور پھر آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اس کی نصب اور جر کی سیم شکل ہوتی ہے، غیر منصرف اسماء نصب اور جر میں ایک شکل رکھتے ہیں، یہ چیز آپ کے ذہن میں پکی ہونی چاہیے۔ اس لیے جب ہم اس کی بنائیں گے جہلاء، چونکہ نصب جر میں ان کی شکل سیم ہے تو جر میں بھی اس کی یہی شکل ہوگی۔ ان ادر ورڈز ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جو غیر منصرف اسما ہوتا ہے وہ حالت جر میں کسرہ قبول نہیں کرتے۔ تو یہاں پہ ان کی پہچان کیسے ہو رہی ہے؟ اعراب کی علامت یہ دمہ، یہاں پہ اعراب کی علامت کیا ہے؟ فتحہ، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ اعراب کی علامت کیا ہے؟ فتحہ، فتحہ، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے بنانی ہے اس کی مونس، جاہلاتن، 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 ٹھیک ہے۔ اگین دمہ، فتحہ، کسرہ ان کی رفع نصب جر کی علامات ہیں۔ تثنیہ جہلتانی، جہلتینی، جہلتینی، ٹھیک ہے۔ رفع کی علامت الف، نصب اور جر کی علامت آپ کے پاس یا کی صورت میں آ گئی۔ اب ہم اس کی بناتے ہیں جمع سالم۔ جمع سالم آپ یہاں پہ اگین تا مربوطہ ہٹائیں گے، الف ایڈ کریں گے، تا مبسوطہ لگائیں گے، ٹھیک ہے۔ جاہلاتن، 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 یہ کریں گے، اور اس کی کیا ہے؟ دمہ، کسرہ، کسرہ۔ اب آپ نے یہاں پہ ایک چیز نوٹ کی، جب آپ کے پاس جمع مکسر آئی ہے تو اس کی اعراب کی پہچان حروف کے ذریعے ہو رہی ہے یا حرکت کے ذریعے؟ تو آپ نے نوٹ کیا یہاں پہ اس کی اعراب کی پہچان حرکت کے ذریعے ہو رہی ہے جمع مکسر میں، ٹھیک ہے۔ اب جمع مکسر آپ کی چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو، آپ دیکھیں گے جب بھی جمع مکسر آئے گی وہ اس کی اعراب کی پہچان حرکات کے ذریعے ہی ہوگی، ٹھیک ہے، یہ آپ ذہن میں رکھیے گا۔ اب آگے ہم عالمن پہ، اگین بالکل وہی جیسے بھی ہم نے جاہلن کی ہے، عالمن، عالمن، عالمن کی دمہ، عالمن نصب کی علامت فتحہ، عالمن اس کی علامت کسرہ، اگین عالمانی، عالمینی، عالمینی، ٹھیک ہے۔ الف یا بالترتیب رفع نصب جر کی علامت ہیں۔ جمع مکسر چونکہ گیون ہے علماء، اگین آپ نے دیکھا کہ آپ کے پاس غیر منصرف، غیر منصرف ہے تو اس کی نصب اور جر میں سیم شکل ہوگی، اور علماء سیم شکل اس کی جر میں بھی، علماء، رفع کی علامت دمہ، نصب کی علامت فتحہ، کسرہ کی علامت جر کی علامت فتحہ، ٹھیک ہے۔ علماء جر کی علامت فتحہ۔ پھر جب ہم اس کی بناتے ہیں واحد مونس، تو مونس کیسے بنائیں گے؟ وہی عالمتن، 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 اور اگین دمہ، فتحہ، کسرہ ان کی اعراب کی پہچان ہے بالحرکت۔ تثنیہ عالمتانی، عالمتینی، عالمتینی، اگین یہاں پہ الف، یا اور یا ان کی رفع نصب جر کی پہچان ہے، حروف کے ذریعے ہماری پہچان ہو رہی ہے۔ جمع سالم آپ بنائیں گے عالماتن، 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 یہاں پہ دمہ، کسرہ، کسرہ، حرکت، حروف، اور یہاں پہ حرکت۔ آپ یہ نوٹ کرتے جائیں کہ کوئی بھی واحد کا صیغہ ہے چاہے مذکر ہے یا مونس، آپ نوٹ کریں اپنی یہ گردان بناتے ہوئے اس پہ اعراب کی پہچان حرکت کے ذریعے ہو رہی ہے۔ اور دوسری چیز جو آپ نوٹ کریں گے وہ یہ کریں گے کہ تثنیہ چاہے مذکر ہے چاہے مونس، وہاں پہ اعراب کی پہچان حروف کے ذریعے ہو رہی ہے۔ مذکر جمع سالم میں حروف کے ذریعے ہو رہی ہے، اور مونس جمع سالم الٹ ہے، وہ حرکت کے ذریعے ہو رہی ہے۔ لیکن کہیں پہ بھی جمع مکسر آ رہی ہے، کہیں پہ بھی کسی کی بھی، چاہے مذکر کی آئے چاہے مونس کی آئے، آپ نوٹ کریں گے وہاں پہ اس کی اعراب کی پہچان حرکت کے ذریعے ہو رہی ہے۔ دیکھیں جمع مکسر ہے، یہ دیکھیں حرکت کے ذریعے، ٹھیک، آپ اس طرح ذہن میں رکھیں گے۔
वलीजुन, वलीजन, वलीजिन, वलीजानी, वलीजैनी, वलीजैनी। ठीक है। और अगेन वाहिद में अगर आप देखें आंखें बंद करके, जैसे भी क्लू दिया, वाहिद है तो हरकत के जरिए होगी। दम्मा, नसब में फथा, जर में कसरा, तस्निया में अलिफ, यहाँ पे वलीजैनी में या, और जर में भी या। अगेन जमा मुकस्सर आपके पास औलिया उ आई है। अच्छा, यहाँ पे बाई चांस आपकी किताब के अंदर जितने उन्होंने जमा मुकस्सर अभी इस एक्सरसाइज के अंदर दिया है पार्ट अलिफ में, तो वो बाई चांस सब गैर मुनसरिफ निकले हैं। ये आप बिल्कुल मत समझिएगा कि जमा मुकस्सर हमेशा गैर मुनसरिफ होती है। नो, जमा मुकस्सर आपकी मुनसरिफ भी हो सकती है, गैर मुनसरिफ भी हो सकती है। उसकी एक छोटी एग्जाम्पल ये है, जैसे रजुलुन है, ठीक है, रजुलुन इसे कहते हैं मर्द, इसकी जमा मुकस्सर रिजालुन है, जो कि एक ये जमा मुकस्सर है। और आपने नोट किया चूंकि तनवीन के साथ है तो ये मुनसरिफ है। ठीक, तो आती हैं अच्छा, अगेन औलिया आ, क्योंकि हालत जर में जब गैर मुनसरिफ अस्मा कसरा कबूल नहीं करते, तो इनकी जमा मुकस्सर की एराब की पहचान हरकत के जरिए, दम्मा, फत्था, फत्था। इसी तरह इसकी जब मोनस बनाएंगे, वलीयतुन, वलीयतन, वलीयतिन, एराब की पहचान दम्मा, फत्था, कसरा। तस्निया, वलीयतानी, वलीयतैनी, वलीयतैनी, पहचान अलिफ या। जमा सालिम, वलीयातुन, वलीयातिन, वलीयातिन। और एराब की पहचान मुअन्नस जमा सालिम के बिलहरका होती है, और ये कि हमने नोट किया है इस तरह, दमा, कसरा, कसरा। अब आते हैं एक्सरसाइज नंबर 4 बे। 4 बे में आप नोट कीजिए कि उन्होंने आपको कहा हुआ है कि मंदरजा झैल अल्फाज मुज़क्कर गैर हकीकी है। जब भी आपको पता है कि जिन्स असल तो हकीकी होती है, या तो मुज़क्कर होगी या मुअन्नस होगी। अब आपके पास जब गैर हकीकी आ गया, गैर हकीकी का मतलब है कि इनका जोड़ा नहीं होगा, काउंटर पार्ट एग्जिस्ट नहीं करता। और यहाँ पे आपकी आसानी के लिए किताब वालों ने आपको ये भी बता दिया कि ये सब के सब अल्फाज जो आप मश्क नंबर 4 बे में देख रहे हैं, ये मुज़क्कर है। इसका मतलब है कि इनकी मोनस नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि आपके आगे इन्होंने लिखा हुआ है गैर हकीकी, गैर हकीकी का जोड़ा नहीं होता। ठीक है, ये बात आपने जहन में रखनी है। फिर उन्होंने कहा कि इनके मायने याद कीजिए और जम्मा मुकस्सर याद कर लें, ये आपका काम है, आपको ये मेमोराइज करना है। फिर इसम की गर्दान करें। अब जैसे आपके सामने उन्होंने मस्जिदुन दिया है, एक लफ्ज है, उन्होंने कहा ये गैर हकीकी है और ये मुज़क्कर लफ्ज है। ठीक है, मस्जिदुन के आगे जमा मुकस्सर देखिए, उन्होंने आपको दी हुई है मसाजिदु, ये जमा मुकस्सर की निशानी है, जीम मीन्स जमा मुकस्सर। अब आपने देखा यहां पे जमा मुकस्सर क्या है, गैर मुनसरिफ। ठीक है, जम्बुन में क्या है, जुनूबुन, आपने देखा मुनसरिफ। नहरुन में क्या है, अनहारुन, मुनसरिफ। कल्बुन में क्या है, कुलूबुन, मुनसरिफ। ठीक है, मकअदुन में क्या है, मकाइदु, ये देखिए गैर मुनसरिफ। तो आपने जब भी जमा मुकस्सर, यहां से आपको पता चला जमा मुकस्सर आपके पास मुनसरिफ भी आ सकती है, गैर मुनसरिफ भी आ सकती है। ठीक है, बस आपने गर्दान करते वक्त उनके कवायद का ख्याल करना है। रअसुन, रुऊसुन, ठीक है, मुनसरिफ। दरसुन, दुरूसुन, मुनसरिफ। ठीक, आए अब हम इनकी करते हैं। सबसे पहला लफ्ज है मस्जिदुन। अगेन
چونکہ غیر حقیقی مذکر تو ان کا اب مونس نہیں بنائیں گے. مجھے سوالات آ رہے تھے کہ جی اس کی مونس کیا ہوگی، تو آپ نے اپنی جو کتاب میں جب غیر حقیقی کا ورڈ ہے تو آف کورس ان کا جوڑا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا، تو ہم مونس کیوں بنائیں گے؟ ٹھیک ہے. اب آپ نے دیکھا مسجدن، مسجدن الف کے ساتھ، مسجد واحد. اور اگین ہمیں پتا ہے کہ یہاں پہ ہم نے کافی اوپر پریکٹس کی ہے، دمہ فتحہ کسرہ ان کی رفع نصب جر کی علامت ہیں بالترتیب. تسنیہ مسجدانی، اور کیسے بنتا ہے؟ تنوین ہٹائیں گے، آگے الف لگائیں گے، نون مکسورہ لگائیں گے. مسجدانی، مسجدینی، مسجدینی. ٹھیک ہے. اگین یہاں پہ الف یا ان کی رفع نصب جر کی علامات ہیں. اور واحد میں آپ نے دیکھا حرکت کے ذریعے پتہ چل رہا ہے، یہاں پہ حروف کے ذریعے. ٹھیک. جمع مکسر گیون ہے، اور جمع مکسر گیون ہے اور کیا ہے؟ غیر منصرف. تو یہاں پہ کیا ہوگی؟ مساجدہ، مساجدہ. میں بار بار یہ قاعدہ اس لیے پڑھ رہی ہوں کہ غیر منصرف اسما حالت جر میں کسرہ قبول نہیں کرتے. ان کی نصب اور جر میں سیم شکل ہوتی ہے، یعنی جو نصب میں شکل ہوتی ہے وہی جر میں شکل ہوگی. اس طرح آپ نے یاد کرنا ہے. اگین ان کی پہچان آپ کیسے کریں؟ حرکت کے ذریعے. ایک لفظ کے آخر میں جو حرکت آ رہی ہے. آگئی دمہ، فتحہ، فتحہ. اسی طرح آپ کے پاس یہ زمبن کا ورڈ ہے، زمبن، زمبن. دمہ فتحہ کسرہ اس کی رفع نصب جر کی علامات ہیں. تسنیہ زمبانی. آپ نے اسی پورے لفظ کے آگے تنوین ہٹا کے الف لگا کے نون مکسورہ لگایا. ٹھیک ہے. اور با کو زبر دیے. زنبینی، زنبینی. دمہ، سوری یہاں پہ اس کی تسنیہ کی میں رفع کی علامت کیا ہے؟ الف. نصب اور جر میں یا اور یا ہے. اس کی جمع مکسر دیکھیے انہوں نے آپ کو گیون دی ہوئی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وہ آپ نے خیال کرنا ہے، وہ منصرف ہے. ٹھیک ہے. اس چیز کا خیال کرنا ہے. نصب بنائیں ذنوبن، آگے آپ نے الف لگایا کیونکہ دو زبر آیا، اس کے بعد الف لگاتے ہیں، قاعدہ ہے. جمع مکسر کی اب ہم جر بنا رہے ہیں، ذنوبن ہو گیا رفع، نصب ہو گیا ذنوبن، جر ہوگی ذنوبن. اگین دمہ فتحہ کسرہ. جمع مکسر میں اعراب کی پہچان آپ نوٹ کیجئے، ہمیشہ ہی حرکت کے ذریعے ہو رہی ہے. ٹھیک. پھر آپ کے پاس لفظ تھا نہر. اگین بالکل ویسے ہی جیسے ہم نے اوپر کیا ہے، نہرن، نہرن، دمہ فتحہ کسرہ. تسنیہ نہرانی، نہرینی، نہرینی. ٹھیک ہے. اس کی الف یا کے ذریعے. پھر آگے آپ کی جمع مکسر منصرف ہے انہارن. اگین نصب انہارن، انہارن. اور یہاں پہ اس کی جمع مکسر میں کیسے پتہ چل رہا ہے؟ دمہ فتحہ کسرہ. اعراب کی پہچان حروف کے ذریعے ہو رہی ہے. ٹھیک. اسی طرح آپ کی پوری گردان ہے قلبن، قلبن، قلبن. دمہ فتحہ کسرہ. قلبانی، قلبینی، قلبینی. الف یا. قلوبن جمع مکسر اگین آپ کی منصرف ہے، قلوبن، قلوبن. دمہ فتحہ کسرہ. مقعدن اگین واحد ہے، اس کی کیسی ہوگی نصب؟ آگے اضافی الف آئے گا دو زبر کے بعد. مقعدن. ٹھیک ہے. جار ہو گیا. دمہ فتحہ کسرہ. تسنیہ آنی ساؤنڈ آنی چاہیے. مقعدانی، مقعدینی، مقعدینی. الف یا اس کی رفع نصب جر کی علامات ہیں. اس کی جمع مکسر آپ نے نوٹ کیا غیر منصرف ہے. بس آپ نے یہ چھوٹا سا ضرور خیال کرنا ہے کہ کیا ہے. اب یہاں پہ کیا ہوگی؟ نصب جر سیم ہوگی. مقاعدہ
सेम, जो नसब है वही जर है। अगेन यहाँ पे जमा मुकस्सर की पहचान क्या है? हरकत, हरकत से पता चल रहा है। दम्मा, फतहा, कसर। फतहा, रअसुन, रअसन, रअसे। दम्मा, फतहा, कसरा। तस्निया, रसानी, रअसैनी, रअसैनी। अलिफ या। रुऊसुन, रुऊसन, रुऊसे। क्या है? दम्मा, फतहा, कसरा। दरसुन, दरसन, दरसे। वाहिद। दम्मा, फतहा, कसरा। तस्निया, दरसानी, दरसईनी, दरसईनी। अलिफ या। दुरूसुन, दुरूसन, दुरूसे। दम्मा, फतहा, कसरा। अब आपके पास आया मश्क नंबर 4 जी। यहाँ पे भी आपने इस चीज का ख्याल करना है कि मदरजा ज़ैर अल्फाज मोनस से गैर हकीकी, जब उन्होंने लिख दिया कि गैर हकीकी है, इसका मतलब है कि आपने इसका जोड़ा मौजूद नहीं है। और यहाँ पे सारे दिए गए अल्फाज किताब वालों ने आपकी आसानी के लिख दिए, वो क्या है? मोनस, मोनस है। तो आए, अब यानी जब मोनस है तो इनकी मुजक्कर नहीं बनेगी, ठीक है। इनके मायने याद कीजिए, और आगे जमा मुकस्सर दी गई है। जिन के आगे, हाँ ये अल्फाज इंपॉर्टेंट है, जिन के आगे जमा मुकस्सर दी गई है, इनके अलावा बाकी अल्फाज की जमा सालम बनेगी। ये मुझे सवालात आ रहे थे कि भाई इनकी जमा मुकस्सर क्यों नहीं गिवन। तो मेरा ये आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप जब भी कोई एक्सरसाइज करें, जो इंस्ट्रक्शंस दी होती है उसको गौर से पढ़ें, ठीक है, कि बाकी अल्फाज की जमा सालम बनेगी। आइए देखते हैं, ये उजुन है, इसके सामने जमा मुकस्सर दी हुई है, आप लोगों ने नोट किया? हाँ जी दी हुई है। बस आयतुन, इसके आगे दी हुई है? नहीं दी हुई, तो इसकी जमा सालम बनेगी। सय्यतुन, इसके आगे कोई जमा मुकस्सर गिवन है? नहीं गिवन, तो इसकी भी जमा सालम बनेगी। सूकुन, इसके आगे जमा मुकस्सर गिवन है, तो बस आप उसकी जमा मुकस्सर बनाएंगे। इसी तरह आप इन सबको देखेंगे, ठीक है। जिनके आगे जमा मुकस्सर गिवन है उसकी आप जमा मुकस्सर बनाएंगे, जिनके आगे नहीं गिवन तो वहां पे आप खुद से जमा सालम बनाएंगे। अब हम ये करते हैं। उजुनन, अगेन उजुनन, उजुनन। रफा नसब जर की अलामत दम्मा, फतहा, कसरा है। तस्निया में उजुनानी, उजुनैनी, उजुनैनी। हर हरूफ के जरिए हम पहचान करें। अलिफ या। यहाँ पे जमा मुकस्सर गिवन है, अजानुन, अजानन, अजानिन। अब यहाँ पे क्या है? दमा, फतहा, कसरा। अब आपके पास आ गया आयतुन, आयतुन, ठीक है। इसको क्या करेंगे? आयतन, आयतिन। और क्या है? दमा, फतहा, कसरा। अब ता आगे से तस्निया चखवा, वो तस्निया बनाने का फॉर्मूला सेम होता है। आयतानी, आयतैनी, आयतैनी। अलिफ या। जमा सालम कैसे बनाएंगे? ता मरबूता हटाएंगे, ता मरबूता हटाई, ये आपने अलिफ का इजाफा किया, और आगे ताय मबसूता। आयातुन, आयातिन, आयातिन। अच्छा, अब आप लोगों ने नोट किया होगा यहाँ पे मैंने अलिफ के, ये जो हमजा है इसके ऊपर ये खड़ी अलिफ डाली है, और ये मैंने हमजा के ऊपर ये मद डाला है। ये आपको कुरान पाक में दोनों रस्मुल खत से ये मिल जाएंगे, ठीक है, एक ही बात है। दम्मा, कसरा, कसरा। सैयतुन, सैयतन, सैयतिन। दम्मा, फतहा, कसरा इनकी रफा नसब जर की अलामात हैं। तस्निया में अगेन वही जैसे अभी हमने ऊपर आयतुन का बनाया था, सैयतानी, सैयतैनी, सैयतैनी। और यहाँ पे क्या है? अलिफ या। जमा, चूंकि इसके आगे गिवन नहीं है जमा मुकस्सर, तो हम खुद से बनाएंगे। ता मरबूता हटाएंगे, अलिफ लगाएंगे, और ताए मबसूता लगा देंगे। ये देखिए, ये, और यहाँ पे इनकी क्या बनेगी? सय्यातुन, सय्यातिन, सय्यातिन। दम्मा,
कसरा कसरा इसकी अलामत है। अब आप नोट करें कहीं पे भी मोनस जमा सालिम आ रही है तो उनकी इराब की पहचान हरकत के जरिए ही हो रही है। सुकुन, अगेन जैसे ऊपर किया, सुकन सुकिन, दमा फथा कसरा, सुकौनी सुकैनी सुकैनी, असवाकुन असवाकन असवाकिन। अब यहाँ पे आगे दिया हुआ है नीचे रिजलुन, इसका मतलब होता है पाँव। रिजलन रिजलिन, दमा फथा कसरा, तस्निया रिजलानी रिजलैनी, यानी दो पाँव। क्या है यहाँ पे? अलिफ या ये जमा मुकस्सर गिवन है। अर्जुलन अर्जुलन अर्जुलिन, नसब में इस तरह, जड़ में इस तरह। अगेन जमा मुकस्सर है तो आपने नोट किया कि इसकी पहचान हरकत के जरिए हो रही है। ठीक। बेयिनतुन, जैसे हमने ऊपर उनकी बनाई थी सेम ऐसे ही इसकी है। बेयिनतन बेयिनतिन, दम्मा फतहा कसरा से इसकी एराब की पहचान हो रही है हरकत के जरिए। बेयिनतानी बेयिनतैनी बेयिनतैनी, अलिफ और या के जरिए इनकी रफा नस्ब और जर की पहचान हो रही है हरूफ के जरिए। जमा सालम बेयिनातुन बेयिनातिन बेयिनातिन, यहाँ पे दम्मा कसरा कसरा के जरिए हो रही है। सयारतुन, अगेन सयारतन सयारतिन, दम्मा फथा कसरा के जरिए इसकी रफा नस्ब जर की अलामत है। तस्निया सयारतानी सयारतैनी सयारतैनी, अलिफ या इसकी रफा नस्ब जर की अलामत हैं जो कि हरूफ है। जमा सालम सयारातुन सयारातिन सयारातिन, यहाँ पे अगेन आपके पास हरकत के जरिए इनकी एराब की पहचान हो रही है। दम्मा कसरा कसरा। नफ्सुन, ठीक है, नफ्सुन जान को कहते हैं, नफ्सन नफ्सिन, दम्मा फथा कसरा के जरिए इनकी हरकत के जरिए इनकी पहचान हो रही है। तस्निया नफसानी नफसैनी नफसैनी, हरूफ के जरिए पहचान हो रही है। जमा मुकस्सर आ गई इसकी अनफुसन, तो आपने देखा अनफुसन अनफुसन, हरकत के जरिए पहचान हो रही है। दमा फथा कसरा। ये आपकी एक्सरसाइज मुकम्मल हो गई। यहाँ पे खुलासा सा दे दिया आपको ताकि आपके ज़हन में रहे कि आपके पास एराब पहचानने के दो ही तरीके हैं। या तो आप उसको हरकत के जरिए पहचानते हैं या आप एराब का तयन हरूफ के जरिए करते हैं। तो आपके पास कोई भी वाहिद अस्मा चाहे मुजक्कर है या मुन्नस, उसकी एराब की पहचान हरकत के जरिए ही होगी। मोनस जमा सालम का एराब गौर से देखना है। मुन्नस जमा सालिम हमेशा आपको बिल हरकत नजर आएगी। जमा मुकस्सर का एराब भी आपको बिल हरका मिलेगा। एराब बिल हरूफ आप देखेंगे तस्निया का सीगे चाहे मुजक्कर के या मोनस के, उनका एराब की पहचान हमेशा हरूफ के जरिए होती है। ठीक है। और मुजक्कर जमा सालिम खाली मुजक्कर जमा की बात नहीं करें, आगे ये लफ्ज आपने नोट करना है। मुजक्कर जमा सालिम में जो एराब की पहचान है वो हरूफ के जरिए होती है। अगर आप नोट कीजिए तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मोनस जमा सालिम लिखा है, यहाँ पे मुजक्कर जमा सालिम लिखा है, उल्टा है। मोनस जमा सालिम की हरकत के जरिए, मुजक्कर जमा सालिम की हरूफ के जरिए। ये आपका खुलासा था। अगर कोई सवाल हो तो ब्लॉग पे पूछिएगा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु अलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।